अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 257 और 258 की जो तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो सुनिएगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 257। आयत नंबर 257 में क्या बताया जा रहा है? अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह दोस्त है, सहारा है, मददगार है, सपोर्टर है। किसका? साथी है। किसका है? हिमायती है। किसका? अल्लज़ीना आमनू, उन लोगों का जो ईमान लाए। अल्लज़ीना आमनू, उन लोगों का जो ईमान लाए। अब आगे क्या है? युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, वो उनको निकालता है अंधेरों से, कुफ्र की गुमराही से। कौन? अल्लाह सुब्हान व तआला। वो उनको निकालता है अंधेरों से, कुफ्र से, गुमराही से, शिर्क से, गुनाहों के जो है ना किसकी तरफ? इलन नूर, यानी कि रोशनी की तरफ, हिदायत की तरफ, तौहीद की तरफ, इल्म की तरफ। जो अल्लाह का सहारा पकड़ता है, अल्लाह उसे कहीं नहीं भटकने देता। जो अल्लाह सुब्हान व तआला का सहारा पकड़ता है, अल्लाह उसे कहीं भी दूसरी तरफ क्या है? भटकने नहीं देता। और अल्लाह की मदद आती है। अल्लाह उसका क्या है? आपने पहले लिखा है ना, अल्लाह वलियु, अल्लाह उसका क्या है? दोस्त है। और जिसका अल्लाह सुब्हान व तआला दोस्त हो जाए, उसको सोचे कि क्या ही मतलब ज़रूरत ही नहीं है किसी चीज़ की, है ना। तो अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है? जैसे इहदिना सिरातल मुस्तकीम, उसी कहते हैं ना कि जैसे जो अल्लाह के रास्ते पर चलता है ना। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यानी कि ए अल्लाह हम तुझसे ही तेरी ही इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद चाहते हैं। फिर वो हर मुश्किल में रास्ता दिखा देता है। फिर वो क्या करता है? जब हम इतनी जो है ना तवक्को के साथ उसके ऊपर पूरी उम्मीद से, पूरे भरोसा एतमाद करते हैं जब अल्लाह सुब्हान व तआला के ऊपर, तो अल्लाह जैसे हम अल्हम्दुलिल्लाह में रोज़ अल्लाह ताला से हम यही चीज़ की दुआ करते हैं। अगर हम अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम समझ कर पढ़े ना, तो फिर अल्लाह सुब्हान व तआला की जैसे मदद मांगते ना, उस तरीके से पूरी एहसासात के साथ जब हम मदद मांगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला सुब्हान व तआला की जो है ना मदद ज़रूर मिलेगी। क्योंकि नमाज में अल्लाह ताला के हम सबसे करीब होते हैं। नमाज में अल्लाह सुब्हान व तआला के हम सबसे करीब होते हैं। सजदे में हम उनसे सबसे ज़्यादा करीब होते हैं। तो अल्लाह से जब इस तरीके से एहसास करके मांगेंगे तो अल्लाह सुब्हान ताला भी बहुत जल्दी भी सुनता है और फिर आपको अंधेरों से भी निकाल लेगा और आपको एक दिन सिरातल मुस्तकीम पे भी चलाएगा। अब देखें ना कि अभी हम रोज़ पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं हम लोग? आप ही बताइए कि हम पढ़ते हैं ना कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हिदायत दे मुझे सीधे रास्ते की, हिदायत दे मुझे सीधे रास्ते की। और फिर ये भी पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ तुझसे ही मदद चाहते हैं। ठीक है ना। फिर वो हर मुश्किल में जो है ना रास्ता दिखा देता है, हर तकलीफ में एक होप दिखला देता है, हर भटकने में जो है ना और मिल जाता, हमें क्या है? रास्ता मिल जाता है इंसान को। तो हर मुश्किल से निकलने का रास्ता इंसान को मिल जाता है। वो एक सजदा जिसको तो जो है ना गिरह समझता है, जिसको हम बहुत जो है ना बहुत हम लोग भारी समझते हैं, नमाज अदा करना और वक्त पे नमाज अदा करना या मस्जिदों में जा करके नमाज अदा करना, मर्द लोग है ना, बहुत सारे लोग हैं जैसे दुनिया की हर काम के लिए भाग दौड़ करना उनको बहुत आसान लगता है। लेकिन जब मस्जिद में जाने की बारी आती है तो सोचते चलो घर में ही पढ़ लेते हैं। लेकिन ये क्या है? जिसको हम गिराह समझते हैं, जिसको हम ना हजार सजदे से देता है आदमी को क्या है? निजात। हजार सजदा क्या है? जिसको हम गिराह समझते हैं कि है ना हजार सजदों से देता है आदमी को निजात, यानी फिर इंसान हर मुश्किलों से निकलकर अल्लाह का बन जाता है। फिर इंसान क्या करता है? हर मुश्किलों से जो है ना मुश्किलों से निकलकर अल्लाह सुब्हान व तआला का बन जाता है। यानी कि जैसे आप मुश्किल आई, परेशानी आई, जैसे हम खुशी में तो जैसे ना याद करते हैं, जब मुश्किल आती तब हम याद करते हैं अल्लाह सुब्हान व तआला की। लेकिन जब आप खुश भी हैं और अगर परेशान भी हैं, तकलीफ में भी हैं, तो भी आप अल्लाह का दामन नहीं छोड़ते हैं, तब फिर अल्लाह भी आपका दामन कभी नहीं छोड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। ठीक है ना। वल्लज़ीना कफरू, अब आगे की आयत में है ना कि वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया,
औलियाहुम तागूत, औलियाहुम तागूत, उनके देखने में तो बड़े सहारे हैं, उनके देखने में तो बहुत बड़े बड़े उनके सहारे, लेकिन वो सारे के सारे कौन हैं? तागूत हैं, जो अल्लाह की जो है ना बंदगी से निकले हुए हैं और अपनी बंदगी पर लोगों को कायल करते हैं, जो अल्लाह की बंदगी को नहीं मानते और अपनी बंदगी पर लोगों को क्या करते हैं? कायल करते हैं। ऐसे लीडर्स, ऐसे लोग जो लोगों को जो है ना अपना बंदा बना के रहें, अपनी गुलामी में लाएं, वो क्या करते हैं? युखरिजूनहुम मिनन नूर जो है ना इलज जुलुमात, यानी कि वो उनको रोशनी से निकालकर अंधेरों की तरफ ले जाते, हिदायत से निकालकर गुमराही की तरफ ले जाते हैं। जो है ना शैतान का तो काम ही है यही है ना। शैतान का क्या काम है कि वो खुद भी अंधेरे में था, अल्लाह सुब्हान तआला को उसने भी सजदे से इनकार किया। तो हम भी वहाँ पे देखें कि हम भी क्या करते हैं, अगर नमाज नहीं पढ़ते हैं यानी कि अल्लाह का इनकार करते, सजदों का इनकार करे, उसका एक सजदे का इनकार उसको क़यामत तक के लिए अल्लाह सुब्हान तआला ने उसको जो है ना बाहर निकाल दिया, दीन से बाहर कर दिया। सोचें कि कितनी बड़ी महरूमियत है वो, कितना बड़ा अल्लाह का अजाब है वो, वन टाइप से। सबसे बड़ा अजाब तो यही है ना कि जब हम अल्लाह की जो है ना अल्लाह के सामने सजदा ही ना कर पाए, क्योंकि आप देखिए ना कि जो सजदा नहीं भी करता है, अल्लाह उसे खाना देता है, पीना देता है, सब कुछ देता है, दुनिया की हर नेमत देता है, लेकिन सजदे की तौफीक सबको नहीं देता। अल्लाह जिससे नाराज़ होता है उसको सजदे की तौफीक नहीं देता। ये बहुत बहुत दिल को छूने वाली बात है। अगर दिल में अगर उतर जाए तो इंशाअल्लाह ताला हम नमाज को कभी भी नहीं छोड़ेंगे, कभी भी नहीं छोड़ेंगे, चाहे वो कोई भी परेशानी हो, चाहे हम घूमने जाएं, चाहे वो हम कोई भी काम करें, लेकिन सबसे पहले हमारे दिमाग में क्या घूमे कि नहीं, पहले मैं नमाज पढ़ लूँगी तो मैं जाऊँगी, या फिर मैं कहीं चली गई तो अगर जगह है पढ़ने की तो हम वहाँ पढ़ लेंगे। यानी किसी भी तरीके से मस्जिद आस पास है, दूर है, उस वक्त हमें कुछ भारी नहीं लगेगा। जब हमें अल्लाह की मोहब्बत दिल में पैदा हो जाती है ना, तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि हमें सजदा करने से रोक दे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या, फिर अल्लाह भी उसे इंसानों को कभी नहीं छोड़ता है, ठीक है। फिर क्या है इसमें बताया जा रहा है कि क्या है कि हिदायत से निकल के गुमराही की तरफ ले जाती है ना, कि शैतान का काम ही क्या है, यही है कि इंसान के अंदर शुकूक और सुबहात पैदा करे, शक पैदा कर दे कि नहीं, अगर मैं जैसे अभी शक में क्या आ जाता है कि जैसे हम दुनिया के काम करने में अगर ये मैं नहीं करूँगा तो फिर मुझे तो ये नहीं मिलेगा, मैं नमाज पढ़ने चला जाऊँगा तो फिर मेरा तो कोई ग्राहक ही नहीं आएगा। नहीं, अगर आपके अंदर ये अकीदा आ गया कि मैं पहले नमाज पढ़ रहा हूँ, रिस्क का मालिक तो अल्लाह ताला ने खुद कहा है, मैं रिस्क का मालिक हूँ। अल्लाह सुब्हान तआला के मैं रिस्क की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। जब अल्लाह सुब्हान तआला, वो इंसानों की ज़ुबान नहीं है, वो अल्लाह सुब्हान तआला की ज़ुबान है कि जब रिस्क का जो है ना जिम्मेदारी अल्लाह सुब्हान तआला खुद बोला है कि मैं लेता हूँ, तो फिर हमें टेंशन नहीं क्या। हाँ, काम करना है, हमें मेहनत करना है, नहीं कि हमें बैठे बैठे अंदर में से सब कुछ मिल जाएगा, नहीं। लेकिन हमें क्या करना है कि जब वक्त नमाज का आ जाए तो फिर कोई चीज़ नहीं चाहिए। हाँ ठीक है, हम अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह तू देख लेना, अल्लाह तू संभाल लेना, अल्लाह तू कर देना, इस तरीके से करके हम अपनी नमाज को अदा कर सकते हैं, ठीक है ना। तो सुबहात पैदा करें और इंसान को अल्लाह से ना मायूस करे, इसीलिए मायूसी को कुफ्र कहा गया है। इसीलिए मायूस कभी नहीं होना चाहिए कि वो अजीम शान है, उसके खजाने हमारे पास भले कुछ हो ना हो चाहे ना हो, लेकिन उसके खजाने में आज तक कभी हुई है कि जब से दुनिया बसी है और क़यामत तो वो दे भी दे, तो एक समुंदर में एक जो है ना सुई की जो है नीडल की जो है जो कोर होती है वो उतना डुबोने के बराबर है उसके, यानी कि समुंदर में एक सुई की आगे की नोक की क्या भी साथ है। तो इसी तरीके से अल्लाह सुब्हान तआला के खजाने में कभी कोई चीज़ की कमी, इसलिए मायूस कभी, कुछ भी ना हो, कुछ भी हमारे पास ना, अल्लाह है ना, वो देख लेगा ना। अल्लाह तू मेरी मदद कर, अल्लाह तू मुझे दे, अल्लाह मेरी ये ज़रूरत है। तो लेकिन अल्लाह भी तभी बोलेंगे ना कि अल्बे तुम भी तो मेरी इबादत करो पहले, तब तो मैं सुनूंगा तुम्हारी। जब हम ही उसकी इबादत नहीं करेंगे, हम ही कुफ्र करेंगे, हम ही नमाज नहीं पढ़ेंगे, तो कैसे मदद करेगा। क्योंकि नमाज का रास्ता ही है ना अल्लाह से दुआ करना, अल्लाह से हमें जो है ना अल्लाह सुब्हान तआला से मदद मांगना, और अल्लाह सजदों को पसंद करता है। तो जो चीज़ उसे पसंद है पहले हमें उसे वो करना पड़ेगा, तब हमारी पसंद की चीज़ें भी अल्लाह सुब्हान तआला ज़रूर देगा इंशाअल्लाह ताला। तो फिर यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, उलाइका अस्हाबुन्नार, यानी कि जो इनके पीछे चले वो आग के साथी हैं।
جو ان کے پیچھے چلے کہ مطلب دنیا کے پیچھے، یعنی کہ بھلا دے، یعنی کہ ایسا نہیں کہا گیا کہ کام مت کرو، کام کرو، سب کچھ کرو، لیکن جب نماز کا وقت ہو تو تمہارا دل پھر بے چین ہو جانا چاہیے کہ نہیں پہلے میری نماز ہونی چاہیے، میں نماز پڑھ لوں گا، پھر دل کو اپنے سکون ہی نہیں مل سکتا جب ہم نماز کے پابند ہو جاتے ہیں نا، کہ دنیا کا کوئی بھی کام نہیں، دنیا کی کوئی بھی نعمت سامنے آ جائے تو ہم جو ہے نا وہ چھوڑ کر کے نماز چھوڑ کر اس میں ہم مشغول نہیں ہو سکتے، وہ ہو ہی نہیں سکتا، وہ دل آپ کا گوارا ہی نہیں کرے گا، یعنی اگر گوارا کر رہے تو ہمارے ایمان میں کمی، ہمارے تقوی میں کمی ہے ہماری، یا پھر کوئی ایسی پریشانی ہو جاتی ہے جیسے کہیں جاب میں سر، لیکن پھر بھی وہ اللہ سے ہم امید کر سکتے یا اللہ تو ان کے دل میں رحم ڈال دے کہ میں نماز پڑھنے کا مجھے اجازت مل جائے، تو وہ بھی وہ کر دے، کیونکہ آپ کی نیت پہلے کیا تھی کہ ہمیں نماز پڑھنی، اللہ تو میری مدد کر دے، تو ضرور آپ کو اس طریقے سے بھی راستہ آپ کو مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اور پھر بتایا جا رہا ہے اس آیت میں آگے کیا ہے، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، کبھی بھی اس سے نہیں نکلیں گے، یعنی کہ تو جو خدا کو پہلے وہ جو ہے نا روشنی کا سفر اختیار کرتا ہے، کرنا جو ہے نا کر لیتا ہے، جو خدا کو پہلے وہ روشنی کا سفر اختیار کر لیتا ہے تو اور جسے روشنی مل جائے اس کو سارے شک اور شبہات دور ہو جاتے ہیں، جس کو اللہ کی جو ہے نا علم ہو جائے، اللہ کے دین کا علم ہو جائے، اس کو روشنی مل جائے، یعنی کہ روشنی کیا ہے، قرآن ہے نا، قرآن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہاں اس میں کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کیا ہم نے بتایا ہے کہ کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے، زندگی جینے کا، آخرت کا سہارا، سب کچھ اس میں بتایا ہے کہ کیسے کرنا چاہیے، لیکن جب ہم قرآن ہاتھ میں تو اٹھائیں پہلے ہمیں پڑھنے کے لیے، اسے سمجھنے کے لیے، تبھی تو ہم نے زندگی میں اسے عمل میں لا سکیں گے نا، تو اسی طریقے سے یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ہم فیہا خالدون، یعنی کہ وہ ہمیشہ رہیں گے کس میں، آگ میں، آگ میں، اور پھر اور جو جنت میں چلے گئے تو وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یعنی کہ اللہ کی روشنی سے جو دنیا گزاری تو پھر وہ کیا ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے، تو کیا ہے، تو جو خدا کو پالے وہ روشنی کا سفر اختیار کر لیتا ہے، اور جسے روشنی مل جائے اس کو سارے شک و شبہات کیا ہے دور ہو جاتے ہیں، اس کی ساری مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، اور وہ جو ہے نا انتہائی تکلیف دہ حالت میں بھی کیا ہے مطمئن ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کے دل کو سکون رہتا ہے، پرسکون رہتا ہے، اور یہ روشنی کہاں سے ملتی ہے، اللہ کے کتاب سے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا وہ جو پہلے جو مردہ تھا پھر ہم نے اس کو زندہ کر دیا، یعنی کہ اور وہ لوگوں کے بیچ میں چلتا ہے روشنی کے ساتھ، یعنی کہ ہم سے جو ہے نا ہم نے اسے ایسا نور دیا ہے کہ وہ لوگوں کے بیچ میں رہتا ہے، وہ جو خود مومن جو ہے نا نہ بھی ہو لیکن اس کے دل میں اندر ایک جو ہے نا ایک کیا ہے چراغ ہے، یعنی کہ روشنی ہے، نتیجتاً وہ کیا ہے، وہ نہیں بھٹکتا۔ تو اس آیت کا خلاصہ کیا ہے کہ اگر انسان ایمان لائے، اللہ کو مضبوط تھام لے تو پھر انسان کو اللہ کا سہارا مل جاتا ہے، پھر کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا سہارا مل جاتا ہے، اللہ کی جو ہے نا ولایت نصیب ہو جاتی ہے، اللہ کی دوستی نصیب ہو جاتی ہے، اللہ جس کا اللہ دوست ہو، تو کس سوچے کہ پھر کیا آپ کو دنیا کے کسی دوست کی ضرورت پڑے گی، نہیں پڑے گی، کبھی نہیں پڑے گی، ٹھیک ہے نا، وہ خود سے مطمئن ہو جائے گا، اس کا دل سکون میں رہے گا کہ ہے نا کوئی نہیں تو میرا اللہ ہے نا، وہ دیکھ لے گا، وہ کر لے گا بس، لیکن ہمارے دل بھی اس طریقے سے اس سے جڑے ہوئے رہنا چاہیے، ٹھیک ہے نا، تو اللہ کا ساتھ نصیب ہوتا ہے، اللہ کی مدد آتی ہے، لیکن جو شخص اللہ کو نظر انداز کر کے دنیا کو ترجیح جو ہے نا چل پڑے تو پھر شیطان اس کے ساتھ بن جاتا ہے، تو جو اس کو ہمیشہ کے فائدے سے پھیر کر صرف دنیا کے فائدے میں الجھا دیتے ہیں، اور نتیجتاً انسان کے لیے ہلاکت ہوتی ہے، اور جو ہے نا، اور اب مثال سے ہی بات سمجھ جائی گئی ہے کہ کس طرح ہوتا ہے یہ، اللہ ایمان والوں کو کیسے رہنمائی دیتا ہے، اور اس کے جو ہے نا برعکس اس کے اپوزٹ جو اللہ کو چھوڑ دیتے ہیں وہ کیسے بھٹکتے ہیں، کہ وہ اب یہاں پہ کیا بتایا، ایک مثال جو ہے نا نمرود کی، کہ نمرود جو تھا وہ طاغوت تھا، کیونکہ پہلے زمانے میں جب بادشاہت کا نظام تھا تو لوگوں کا کیا تصور رہتا تھا کہ بادشاہ جو ہے وہ خدا کے اوتار ہے، لہٰذا ان کا جو ہے نا ان کا حکم آخری حکم ہے، وہ ان کی بات اس طرح مانتے تھے کہ جس طرح خدا کی بات مانی جاتی ہے اسی طرح ہے نا، ایک طرف کی وہ ان کی جو ہے نا پوجا میں لگے رہتے تھے، اور نمرود جو تھا وہ سورج دیوتا کا جو ہے نا یہ کرتا تھا،
جو ہے نا اس کا یہ کہتا مظہر تھا، یعنی کہ اپنے آپ کو خدا کہتا تھا. یعنی کہ نمرود کس کی مثال ہے کہ طاغوت کی، یعنی کہ کیا ہے شخص جو شخص اپنے آپ کو الہ کے طور پر پیش کرتے ہیں، جو شخص اپنے آپ کو کوئی خدا سمجھنے لگتی، جو ہوں میں کر رہا ہوں، میری وجہ سے ہو رہا ہے، جو میں آ جاتا ہے نا تو پھر انسان کچھ نہیں کرتا ہے. جو بھی ہوتا ہے ہم اپنے آپ کو عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے ہمیں کیا ہے پریزنٹ کرنا چاہیے کہ ہمیں کیا جو ہے نا ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کیا عاجزی کے ساتھ ہمیں پریزنٹ کرنا چاہیے کہ یا اللہ میری کوئی طاقت نہیں ہے کرنے کی، جو تو مجھ سے کرانا چاہے تو مجھ سے کرا، جو تو دینا چاہتا ہے مجھے دے، جو میرے حق میں بہتر ہے تو مجھے عطا فرما. ٹھیک ہے نا. تو ہمارے اندر کیا ہونا چاہیے عاجزی اور انکساری ہونا چاہیے، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو نا نیتوں کو دیکھتا ہے کہ ہماری نیت کیسی ہے کیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو پھر اور ہم نے کیا سیکھا ان آیتوں سے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ اللہ اس انسان کا دوست ہو جاتا ہے جو اللہ کے جو ہے نا بتائے ہوئے طریقوں پر اللہ کے حکم کو مانتا ہے، اللہ کی بتائی ہوئی روشنی میں چلتا ہے. تو پھر اس کو اللہ تعالیٰ بھی نا دنیا میں چلتا پھرتا روشنی ہی بنا دیتے ہیں کہ وہ کہیں بھی جاتا ہے تو پھر کیا ہے روشنی ہی بکھیرتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور جو بھٹک جاتا ہے پھر وہ اللہ کی سب سے بڑا عذاب ہے. یعنی کہ بھٹکنا ان دا سینس کیا ہے کہ ہمارا کی جو ہے نا نماز میں دل نہیں لگے گا، ہمارے جو ہے نا خشوع خضوع ختم ہو جائے گی اور ہمیں نماز میں دل نہیں لگے، ہمیں دنیا میں کی چیزوں میں پھر بے چینی ہو جائے. تو اللہ سے بہت جب ایسا ہونے لگے تو ہمیں استغفار زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن کو اس طریقے سے ہمارے ساتھ نہ ہو انشاءاللہ تعالیٰ. تو 257 کی جو ہے نا تفسیر مکمل ہو چکی ہے اور ہم 258 کی انشاءاللہ تعالیٰ کل جو ہے نا اس کی ویڈیو اپلوڈ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، تاکہ قرآن میں جو بھی میسیجز ہیں وہ ہمیں اچھی طریقے سے سمجھ میں اور ہم سب جو ہے نا اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.